ये सिमत है, आपके घर में इतनी बहन भाई हैं, हमने उसे इस तरह का कोई भी इंटरव्यू नहीं दिया था। उसको बस इतना पता था कि ये मेरी अम्मी है। हमें तब भी यकीन नहीं आया, मगर जब उसने बोला कि तुम्हारी एक छोटी बहन थी जो कि मर चुकी है, तो वहां पर हमें थोड़ा सा झटका लगा। इसके साथ तो कुछ मसला है। तब मेरी मम्मा को भी यकीन हुआ कि यहाँ पर बात थोड़ी सी गड़बड़ वाली है, क्योंकि हमने आमना को अपनी बहन के बारे में नहीं बताया था। मेरी बड़ी बहन भी उसके साथ बहुत ज्यादा अटैच नहीं हुई थी और ना ही मुझसे छोटे वाली हुई थी, मगर क्योंकि हम उम्र थे और मेरी अपनी कजन के साथ बहुत ज्यादा बनती थी, उसकी दोस्त थी, तो इसलिए मेरी उसके साथ थोड़ी सी फ्रेंडशिप भी हो गई। तो मेरी मम्मा ने कहा कि इसके साथ ज्यादा दोस्ती मत रखो, क्योंकि बड़ों को पता होता है कि ये चीजें कितनी ज्यादा खतरनाक होती हैं इंसान के लिए। अब जहां पर कंस्ट्रक्शन हो रही थी वो कमरे थोड़े पीछे की तरफ थे। सुबह के टाइम तो वहां पर थोड़ी सी रौनक होती थी, मगर जैसे ही रात होती थी वहां पर बहुत ज्यादा अंधेरा हो जाता था, क्योंकि वो बिल्कुल ही एक बैक साइड थी, वहां पर कोई लाइट वगैरह भी नहीं थी। तो मेरी मम्मा ने हम पर एक चेक रखा हुआ था, क्योंकि मेरी खाला का कमरा ऊपर वाली साइड पर था। तो अब हमारी उसके साथ दोस्ती हो गई और वो घर चली गई। और अगले दिन हम ऐसे ही उठे और मैंने कहा कि आओ हम इसे घर से लेकर आते हैं। तो मेरी कजन कहती है कि ठीक है, आओ मैं तुम्हें उसका घर भी दिखाऊंगी। तो मैं उस टाइम पर छोटी सी थी। आपको पता है कि जिन घरों में जादू के असरात होते हैं, घर वालों को महसूस हो या ना हो, मगर दूसरे बंदे को वहां पर बड़ी दहशत सी महसूस होती है। अगर नेगेटिव एनर्जी फील होती है। जब हम लोग उसके घर में एंटर हुए तो उसका घर काफी ज्यादा साफ था। अगर कोई घर अंदर से गंदा हो तो आपको वहां से बेचैनी वाली फीलिंग्स आती। मुझे भी बिल्कुल इसी तरह की फीलिंग्स आ रही थी, इसलिए उसने कहा कि अंदर आकर बैठ जाओ। हमने कहा कि नहीं, अब आमना को लेने के लिए आए हैं। तो उसने कहा कि मैं अभी चेंज कर आती हूँ। आपको बताया कि छोटे बच्चे कपड़े चेंज करते हुए टाइम लगाते हैं, इसे 1 मिनट भी नहीं हुआ था। वो हमारे सामने कपड़े लेकर अंदर गई थी और फौरन से बाहर आ गई। तो वहां पर मुझे थोड़ा सा डर लगा था कि इसके साथ कुछ जरूर है। उसके बाद हम लोग घर गए और वहां पर खेलना शुरू हुए। तो हम उस झूले पर झूला लेते थे। आमना भी हमारे साथ होती थी, मगर उसे झूले से डर लगता था। तो हम उसे तंग करते थे कि जाओ ज़ैनब और फातिमा को बुलाओ, क्योंकि जब वो उसके ऊपर हाजिर होते थे तो इतना तेज झूला चलाते थे कि वो झूला बिल्कुल छत के साथ लगता था और वो फिर बहुत ज्यादा हंसते थे। उस टाइम तो उनकी हंसी मुझे क्रीपी नहीं लगती थी, मगर अब जब मैं अपने फ्लैशबैक में जाती हूँ तो उनकी हंसी थोड़ी क्रीपी सी थी, क्योंकि वो उस टाइम पर बच्चे थे। तो हो सकता है कि थोड़ी क्रीपनेस कम हो। आमना काफी ज्यादा शर्मीली थी, मगर जैसे ही ये उस पर हावी होते थे तो बहुत ज्यादा बोल्ड हो जाती थी। तो जैसे ही झूला तेज होता था हम कहते थे कि आमना को बुलाओ, और फिर आमना चीखती थी कि ये झूला कैसे तेज हो गया, मुझे नीचे उतारो। तो वहां पर हम उसके साथ खेलने लग गए, हम उसके साथ अटैच हो गए, हम उसके साथ नमाज भी पढ़ते थे। और फिर मुझे याद है कि मेरी उनसे लड़ाई हो गई। आपको पता है कि उन चीजों से दोस्ती भी नुकसानदेह है और लड़ाई भी। छोटी थी, मगर मेरे दिमाग में ये था कि इनसे किसी भी किस्म का पंगा नहीं लेना। तो मेरी उनसे थोड़ी बहस हो गई, क्योंकि हमने बारियां बनाई हुई थी कि पहले ये बंदा झूला लेगा और फिर ये। हम 5-6 कजन्स थी और वो इतने तेज थे कि एक बारी आमना की हो गई, एक जुहा की होगी और फिर एक ज़ैनब की बारी हो गई। इसी तरह से ये 4 बारियां इकट्ठे लेते थे। तो वहां पर मेरी उनसे लड़ाई हो गई कि अभी तो मैंने झूला लिया ही नहीं। इस टाइम पर तो ये बात फनी सी थी, मगर अब अगर मैं सोचूं और वो ही आमना मेरे सामने आ जाए तो मैं उससे नहीं मिलना चाहूंगी। इसका हल हमने ये निकाला कि एक बंदा झूले पर बैठेगा और दूसरा उसके कांधे पर।
آج کل کے بچے تو اس طرح سے جھولا نہیں لیتے، مگر اس ٹائم پر ہم اس طرح سے لے رہے، تو باقی سارے تو جھولا لے کر نیچے چلے گئے۔ چھت پر صرف وہ اور میں تھی۔ میں نے اسے اپنے کاندھے پر بٹھایا ہوا تھا۔ ایک 11 سال کے بچے کا کتنا ہی وزن ہوگا، اور وہ بہت پتلی سی تھی، مگر اس ٹائم مجھے 2 سے 3 لوگوں کا وزن اپنے کاندھے پر محسوس ہوتا تھا۔ میں 2 جھولے لے کر ہی تھک جاتی تھی، اور میں اسے کہتی تھی کہ میں تمہیں نہیں سہ سکتی۔ تو وہاں پر میری اس سے لڑائی ہوئی۔ اس نے کہا کہ نہیں، مجھے جھولا چاہیے۔ میں نے اسے کہا کہ نہیں، تم بیٹھو، میں تمہارے اوپر بیٹھوں، تب تمہیں پتہ لگے گا۔ تو وہاں پر وہ ایک دم سے ہنستے ہنستے سیریس ہو۔ وہاں پر ہماری لڑائی اس لیے تھوڑی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ جب یہ میری کزن کے کاندھے پر بیٹھ کر جھولے لے رہی تھی تو یہ اوپر بیٹھ کر ہم پر تھوکتی تھی۔ تو آپ کو پتا ہے کہ جنات جیسے بھی ہوں، مگر ان کے مذاق کا سٹائل کچھ عجیب سا تھا۔ تو جب میری باری آئی تو وہ میرے کپڑوں پر پھینکنا شروع ہو گئے۔ تو میں نے اسے ڈانٹا کہ میرے ساتھ ایسا مت کرو۔ تو وہ وہاں پر غصہ ہو گئی، کیونکہ میرے کزن ناراض ہو کر نیچے چلی گئی تھی کہ میں اس کے ساتھ نہیں کھیل رہی۔ پھر آہستہ آہستہ میری دوسری کزن بھی نیچے چلی گئی، تو میں اس کے ساتھ اوپر رہ گئی، کیونکہ میری باری تھی اور میں نے باری دے کر جانا تھا۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا، اس لیے مجھے نہیں پتا، اس لیے میں نے کہا کہ میں اس کے ساتھ ناراضگی مول نہیں لے سکتی۔ تو زحا میرے اوپر تھوک پھینک رہی تھی۔ میں نے کہا کہ زحا مت پھینکو، میں جھولا دے رہی ہوں، میرے سارے کپڑے گندے ہو رہے۔ میں نے اسے کہا کہ میں تمہیں نیچے اتار دوں گی، پھر خود بیٹھ کر لیتی رہنا، کیونکہ اس کا تھا کہ مجھے کاندھے پر بیٹھ کر ہی جھولا لینا۔ اس ٹائم مغرب کا ٹائم ہو رہا تھا اور کافی زیادہ اندھیرا ہو چکا تھا۔ تو وہ ایک دم سے سیریس ہو گئی اور مجھے کہتی ہے آؤ ذرا پچھلے کمرے میں۔ تو یقین کریں اس ٹائم میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں آپ کو یہ بات بتاتے ہوئے۔ تو آپ کو پتا ہے کہ جب ایک بندہ ہنستے ہنستے سیریس ہو جائے تو وہ کس طرح کا سین ہوتا ہے۔ اس نے مجھے کہا کہ آ ذرا تم میرے ساتھ دوسرے کمرے میں، ہم تمہیں اپنا اصل روپ دکھاتے ہیں، تو ہمارے ساتھ اتنی فری ہو رہی ہو۔ جب اس نے مجھے یہ بات بولی تو میں بہت زیادہ ڈر گئی۔ میں نے اسے کہا کہ میں تم سے ناراض ہو کر جا رہی ہوں، تو اگر میں چیخ چلا کر جاتی تو مجھے پتا تھا کہ میرے ساتھ بہت کچھ برا ہو سکتا تھا، وہ میرے ساتھ بہت کچھ کر سکتی تھی۔ چھت پر کوئی بھی نہیں تھا، خالہ کا کمرہ بھی خالی تھا۔ تو میں بہت آرام سے نیچے اتر گئی، اور جب یہ گھر چلی گئی تو میں نے اپنی ماما کو ساری بات بتائی۔ تو انہوں نے کہا کہ تم اس کے ساتھ نہیں کھیلو گی۔ انہوں نے مجھے منع کر دیا کہ اس کے ساتھ زیادہ اٹیچ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کے اندر ایک ایسی مخلوق ہے جو آپ کو آرام نقصان پہنچا سکتی ہے۔ چھوٹے ہو اور بچوں کے ساتھ یہ زیادہ اٹیچ ہوتی ہے، اور ہمیں نہیں پتا کہ وہ 10-12 سال کی ہے یا بڑے ہیں، اور اس طرح سے ہمارے ساتھ ڈرامے کر رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ جنات بہت زیادہ جھوٹ بولتے ہیں، اور پہلے تو تھے بھی غیر مسلم۔ جب وہ اگلے دن آئے تو میں اس سے تھوڑا فاصلے پر ہی رہی۔ اگلے دن ہم کھیل رہے تھے، میری نانو چھالیاں وغیرہ لے کر آتی تھی، کیونکہ ان کی بکریاں تھیں تو وہ ان کے لیے لاتی تھی، کیونکہ وہ صاف ستھری چھالیاں ہوتی تھی، تو ہم اس میں سے اپنا حصہ نکال لیتے تھے۔ اب ہم وہ چھالیاں بھون کر کھا رہے تھے، ساتھ ہم نے آمنہ کو بٹھایا ہوا تھا، وہ بھی کھا رہی تھی۔ تو مجھے یاد ہے کہ اس کے اندر زحا کی حاضری ہوئی۔ وہ زحا نے مذاق میں میری کزن کا انگوٹھا اس طرح سے موڑا کہ اس کا پورا انگوٹھا سوج گیا، اور وہاں پہ میری کزن چیخ رہی تھی کہ میرا انگوٹھا چھوڑو۔ اس نے اتنی زور سے موڑا تھا کہ اس کا انگوٹھا ٹوٹ جاتا۔ اب آپ کو پتا ہے کہ ہماری طاقت اور جنات کی طاقت میں بہت فرق ہوتا ہے۔ جب میری خالہ کو پتا چلا تو میری خالہ نے اسے ڈانٹا اور کہا کہ آج کے بعد سہل تم لوگوں کے ساتھ نہیں کھیلے گی، اور وہ اسے پکڑ کر کمرے میں لے گئے، اور ہم سارے بھی کمرے میں چلے گئے۔ وہ باہر جھولے لے رہی تھی، تو میری جو چھوٹی خالہ تھی وہ اوپر چھت پر آئیں، اور ہم وہیں پر آپس میں بات کر رہے تھے۔ وہ جو کھیلنے والی جگہ تھی اور جہاں پر میری خالہ کا کمرہ تھا وہ اتنی بھی نہیں تھی کہ آپ کو کمرے میں بیٹھے ہوئے
लोगों की आवाज़ें वहाँ तक पहुँच सके। तो वो वहाँ पर वाइपर लगा रही थी। उन्होंने बहुत आराम से बात की थी। उन्होंने कहा था कि उसके अंदर जिन्नात है और ऐसा ना हो कि हमारी बच्चियों के साथ भी इस तरह के मामलात हो जाए, तो इसे सबसे दूर रखना चाहिए। वो हमसे बहुत ज़्यादा दूर बैठी हुई थी। हमने जितनी आवाज़ में बात की थी वो आवाज़ बहुत ही हल्की थी। वो जब वो हमारे साथ होती थी तो हम उसकी बातें डिस्कस नहीं करते थे, क्योंकि आपको पता है कि जिन्नात की कुव्वत समात बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो ये एकदम से वहाँ से उठकर आई और कमरे के पास खड़ी हो गई। तो मेरी खाला ने उसे देख लिया कि वो वहाँ पर खड़ी हुई है। तो जैसे ही पीछे मुड़ी वाइपर रखने के लिए, तो उसने कहा कि मैंने आपकी सारी बातें सुनी और मैं यहाँ से जा रही हूँ। तो वहाँ पर बिल्कुल ही मुझे कंफर्म पता चल गया कि उसके अंदर जिन्नात